अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मुहर्रम के हवाले से आपके सामने कुछ मफाहिम पेश कर लूँ। मेरे जहन में कुछ ख़यालात हैं, कुछ चीज़ें हैं जो मैंने पब्लिक में सुनी। अब उनकी मैं थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगा। हम आम तौर पर आम मुशाहिदा है हम लोगों का, हम लोग देखते हैं कि किसी भी घर में चोर डाकू अगर घुस आते हैं, डाकू आ जाते हैं, लूट मार करते हैं और उसके बाद फिर पकड़े भी जाते हैं, लेकिन उनका बहरहाल कोई फेवर नहीं करता कि ये कोई अच्छा काम इन्होंने किया है। जुर्म, दहशतगर्दी या डाका ये कोई अच्छा काम किसी भी माशरे में नहीं समझा जाता। लेकिन अगर इसको हम और बड़े पैमाने पे ले जाएं, कोई एक ग्रुप, कोई एक बड़ा डाकू जो पूरी कौम का सरमाया लूटता है, पूरी कौम को नुकसान पहुंचाता है, तो उस ग्रुप को कोई कुछ नहीं कहता, जी ये तो हुक्मरान हैं। हालांकि ये बड़े चोर हैं, बड़े डाकू हैं, इनके लिए कोई आवाज़ नहीं उठाता। ख़ुद हमारे मुल्क को पिछले अदवार में मुख्तलिफ हुक्मरान लूटते रहे, जो बड़े चोर हैं, जो बड़े डाकू हैं, उनके लिए चोर डाकू की कोई इस्लाह इस्तेमाल नहीं कर रहा। लेकिन हकीकत यही है कि जो भी इंसाफ से हटता है वो चोर और डाकू है, और वो ज़्यादा नुकसानदेह साबित होता है पूरी कौम के लिए। तो इसके लिए आवाज़ क्यों नहीं उठाई जाती? हम हिस्ट्री देखते हैं शुरू से लेकर कि हुक्मरान बहुत ज़्यादा तारीख उठाकर देख लें भरी पड़ी है दहशतगर्दों से, नाअहल हुक्मरानों से। इन्होंने क्या कुछ नहीं किया, कत्ल, गारतगरी और जो भी संगीन तरीन जराइम हो सकते हैं उसमें कोई कमी नहीं आई। जुल्म के ख़िलाफ़ आवाम आखिर क्यों नहीं बोलती? लोग आखिर गलत हुक्मरानों को गलत क्यों नहीं कहते? क्या वजह है? साबका दौर के जो हुक्मरान थे उन पे भी खामोशी, मौजूदा दौर के जो गलत हुक्मरान हैं जहाँ जहाँ हैं उनके ख़िलाफ़ भी खामोशी। क्या वजह है? जब मैंने बातचीत की कुछ अफराद से, तो कहना जी वो तो उलुल अम्र हुक्मरान, उनके ख़िलाफ़ हमें नहीं बोलना है। उलुल अम्र असल में कुरानी लफ्ज़ है, ए ईमान वालो अताअत करो अल्लाह की, अताअत करो अल्लाह के रसूल की और उलुल अम्र की। लेकिन इसका तर्जुमा करने वालों ने इंतहाई गलत लफ्ज़ चूज़ किया है, गलत तर्जुमा किया है, जिससे कि लोग उसको सही समझ ही नहीं पाते। उलुल अम्र असल में इन हुक्मरानों के लिए नहीं कहा गया है। क्या अल्लाह ऐसे ज़ालिमीन की अताअत का हुक्म दे सकता है, जबकि वो कह रहा है कि अल्लाह अपनी अताअत का कह रहा है, उसके बाद फिर दूसरी अताअत जो कही गई है, पहली अताअत तो अल्लाह की है जो सबसे जुदा और अलग है, लेकिन उसके बाद दूसरी अताअत जो है वह रसूलुल्लाह की है, और साथ ही साथ उलुल अम्र कहा गया है। जब उलुल अम्र कहा गया है तो उसका लेवल वही है जो हज़रत रसूलुल्लाह की अताअत का है। इसका मतलब है इसमें आम हुक्मरान तो कहीं गलती से भी नहीं आ सकते, इनका कोई वास्ता ही नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि तारीख़ इससे भरी पड़ी है कि हुक्मरानों ने अपने आप को उलुल अम्र कहलवाने की
کوشش کی، پیسے دے کر ملاؤں سے فتویٰ لیے اور عوام کو خاموش کرانے کے لیے انہوں نے پوری کوششیں جاری رکھیں۔ جتنے بھی ظالمین حکمراں آئے انہوں نے اپنے آپ کو اولو الامر کہلوانے کی پوری کوشش کی۔ لفظ اولو الامر کا مفہوم کم از کم یہ ہرگز نہیں ہے جو کہ نااہل اور بد کردار حکمرانوں کے پروپیگنڈے کی وجہ سے پبلک میں عام ہوا۔ یہ لفظ قرآن کا لفظ ہے، اسے ہمیں خود سمجھنا چاہیے، خود اس پر ریسرچ کرنی چاہیے کہ اصل مقصد اور مطلب کیا ہے۔ یہ رب کا کلام ہے، قرآن ہے، اور اگر کوئی اس کے ترجمے کو، اس کے مفہوم کو اپنے مفاد کے لیے بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی ہرگز ہمیں اس کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ ان ملاؤں کے پیچھے نہیں جانا چاہیے جو پیسے لے کر فتویٰ دے دیتے تھے۔ اب وہ دور ویسا نہیں ہے، اب ہر آدمی ریسرچ خود کر سکتا ہے۔ ہمیں خود توجہ دینی چاہیے کہ اس لفظ کے ساتھ کیا کیا گیا ہے، سچائی سے دور ہٹا دیا گیا ہے۔ یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا کلام ہے، اور جب اس سے لوگوں کو دور کر دیا جائے گا تو پھر وہ کبھی بھی حق اور سچ تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ فرقہ پرستی، مسلک پرستی، ملا پرستی اور اس قسم کی ساری حرکتوں کو چھوڑ کر صرف خدا کی پرستش میں آئیں۔ خدا کی پرستش میں جب آدمی آ جاتا ہے تو پھر اس کا مفہوم آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا کہ خدا جو ہے وہ غیر معصوم کے لیے حکم نہیں دے رہا ہے۔ حکمران جتنے بھی ہیں، جو سب سے پہلے جنہوں نے کہ اپنے لیے اس لفظ کو غلط استعمال کیا، وہ یزید کے دور سے ہے۔ یزید نے ہی جو ہے وہ فتوے لیے، اپنے مفاد کے لیے اس لفظ کا سہارا لیا، جس کی وجہ سے ایک بنیادی وجہ کربلا کی ایک وجہ یہ بھی بنی۔ اس وقت واقع کربلا محرم کے حساب سے میں بات کر رہا ہوں، اور میرے کہنے کا مقصد اور مطلب یہ ہے کہ سوائے اس لفظ کے اولو الامر میں ائمہ معصومین کے کوئی بھی نہیں ہے، غیر معصوم کوئی بھی نہیں ہے اولو الامر میں۔ اولو الامر کا مطلب معصوم، اور ایک معصوم جن کو کربلا میں شہید کیا گیا وہ حضرت امام حسین علیہ السلام ہیں، اور انہی ائمہ کے لیے اللہ کے رسول نے واضح الفاظ میں ہدایت دی ہے، اور اولو الامر سے مراد انہی کو کہا گیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے، اس لفظ پہ اگر سوچیں، غور کریں تو یہ مفہوم بالکل کلیئر اور واضح ہو جائے گا، اور اس کی سند جو ہے وہ حضرت رسول اللہ کی احادیث ہیں۔ میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اولو الامر کے لفظ کا مفہوم جو عام پبلک میں غلط رکھا جاتا ہے، غلط سمجھا جاتا ہے، تو اس کے لیے میں کچھ نہ کچھ اشارہ کر دوں کہ بھائی اس کو صحیح طرح سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ قرآن ہے، یہ لفظ قرآن کا ہے، اور قرآن کا ہر لفظ حکم خدا کوئی غیر اہم نہیں ہے، اس کو اتنی آسانی سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔